अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अल्लाह के फजल करम से ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वीडियो शुरू करने से पहले मैं अब तमाम दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। जी जनाब, तो आज हम आए हुए थे कोट मिठन शरीफ। ये हमारे ज़िला राजनपुर के साथ एक छोटा सा नहीं बड़ा सा इलाका है। वहाँ पे ख्वाजा गुलाम फरीद साहब की दरबार भी है। बहुत सारे लोग आप जानते होंगे कि एक बहुत ही मतलब बड़ा ये इलाका। कोट मिठन हमारा बहुत ही पुराना तारीखी शहर है। यहाँ हमारे एक बुज़ुर्ग सूफ़ी शेर की दरबार है जिनका नाम हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह है। आप बहुत सारे दोस्त उनको जानते होंगे, उनका नाम सुन रखा होगा। उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी हैं। ये एक बहुत तारीखी पुराना शहर है कोट मिठन शरीफ। कुछ लोग मिठन कोट भी इसको कहते हैं। ये ख्वाजा साहब गुलाम फरीद की मुनासबत से जाना जाता है। उसके साथ एक दरिया बहता है, दरिया सिंध। वहाँ पे एक कोई ज़माने में, कोई पुराने ज़माने में, पुराने वक्तों में ख्वाजा साहब के ज़माने में एक बहरी जहाज़ चलता था जिस जहाज़ का नाम था इंडस क्वीन। ये जहाज़ आपको मेरे पीछे नज़र आ रहा होगा। तो मैंने सोचा कि आज दोस्तों को कोई तारीखी जगह दिखाई जाए, तारीखी चीज़ दिखाई जाए। ये बहुत पुराना तारीखी जहाज़ है, बहरी जहाज़ है। तो मैं दोस्तों को लिए चलता हूँ वहाँ पे, उसकी तारीख भी बताता हूँ साथ साथ, और साथ आपको इस जहाज़ की सैर भी करवाता हूँ। आइए मेरे साथ। दोस्तों, इस जहाज़ की तारीख मैं आपको बताऊं तो ये जहाज़ 1867 में फ़्रांस की एक कंपनी ने बनाया था। दो जहाज़ बनाए थे। एक जहाज़ नवाब ऑफ बहावलपुर जनाब सादिक अब्बासी साहब ने ख़रीद लिया था और एक उन्होंने अपने पास रखा था। ये जहाज़ सादिक अब्बासी साहब ने 1867 में ख़रीदा था, 1870 में। और इस जहाज़ को वो अपने मेहमानों के लिए, ख़ास मेहमानों को ले जाने के लिए और अपनी फैमिली के लिए इस्तेमाल करते थे। तो उस वक्त आप देखें कि उस वक्त भी भावलपुर की रियासत के पास, उनके नवाब के पास भी बहरी जहाज़ था। तो आप इस बात से ख़ुद अंदाज़ा लगा लें कि उस वक्त भी रियासत बहावलपुर बहुत अमीर थी, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा था। उसके बाद ये जहाज़ अब्बासी साहब ने, सादिक अब्बासी साहब ने ख्वाजा गुलाम फरीद साहब को एज ए गिफ्ट दे दिया, तोहफे के तौर पे। जहाज़ का, बहरी जहाज़ का पहले नाम था सतलुज क्वीन, जो अब इसका नाम है वो है इंडस क्वीन। ख्वाजा साहब को जब नवाब ऑफ बहावलपुर सादिक अब्बासी साहब ने गिफ्ट किया या तोहफे के तौर पे दिया, तो उन्होंने बजाय अपने पास रखने के इसको लोगों की आने जाने के लिए वक्फ कर दिया। लोग इस पर कोट मिठन शरीफ से सवार होते थे और चाचड़ा शरीफ जाते थे, फिर चाचड़ा से सवार होकर कोट मिठन शरीफ आते थे। ये लगे हुए थे और ये जो है ना डीजल पे चलता था उस वक्त। ये जो बहरी जहाज़ है इंडस क्वीन, ये तीन मतलब हिस्सों पे मुश्तमिल था। तीन इसकी मंजिलें थी, तीन मंजिला था। इसकी जो निचली निचली मंजिल है उस पे औरतों के बैठने का इंतज़ाम किया जाता था, और उससे जो दूसरी मंजिल थी वहाँ पे लोग बैठते थे, मतलब कोई जानवर वगैरह भी बैठते थे। उससे जो तीसरी मंजिल थी वो वीआईपी लोगों के लिए थी, मतलब वीआईपीज़ जो हो गए। वहाँ पे कमरे भी बने हुए थे छोटे छोटे, वहाँ पे रेड कारपेट भी लगे हुए थे और साथ साथ पंखे भी लगे हुए थे। इस आपको एक और ख़ास बात बताता चलूँ कि यहाँ पे जनरेटर भी लगे हुए थे बिजली पैदा करने के लिए उस वक्त। तो इस जहाज़ पे बेसिकली बैठने की 400 बंदे के बैठने की कैपेसिटी थी। 400 बंदा है एक वक्त में इस जहाज़ पे सफ़र कर सकता था। तो जी इस तरफ आपको दिखाता चलूँ कि ये देखें जी, यहाँ पे दो इंजन लगे हुए हैं जो आपको मैं पहले बता रहा था। ये डीजल इंजन है जिनके सहारे से ये चलता था। ये देखें जी, इस बहरी जहाज़ पे इंडस क्वीन पे जी दो चबूतरे थे बने हुए थे और दो मेहमान खाने थे। मेहमान खाने इसलिए बनाए गए थे क्योंकि लोग जो आते थे यहाँ पे रात आके रहते थे। कोई अगर रात को आ गया, क्योंकि ये जहाज़ सुबह सवेरे चलता था, सुबह सुबह चलता। एक मतलब अभी रात हो गई है तो रात को लोग यहाँ पे आके रुक जाते थे और सुबह सुबह ये फिर चल पड़ता चाचना की तरफ। बता रहा था कि दो यहाँ पे मेहमान खाने भी थे। और अच्छा अच्छा, आपको एक मज़े की बात बताऊं कि मेहमान खानों में जो था ना, एक तो लंगर का इंतज़ाम होता था, खाना भी बनता था। दूसरे नंबर पे जो जिन लोगों के मवेशी होते थे, मतलब जिन पे चढ़ के आते थे, कोई बैल हो गया, गद्दा हो गया, घोड़ा हो गया, उनके चारे का भी इंतज़ाम किया जाता था। शुरू शुरू में इसका खर्चा नवाब आप बहावलपुर उठाते रहे हैं, वो इसका पूरा का जो पूरा खर्चा है वही उठाते थे। इसके बाद ऐसा ऐसा जब वो पीछे हुए
تو یہاں پہ یہ اس کی حالت زار خراب ہونے لگی۔ اس کوئن پہ ایک وقت میں 400 مسافر سفر کر سکتے تھے، ایک ہی وقت میں، مطلب 400 مسافر سفر کر سکتے تھے۔ یہ ایک دن میں ایک ہی بار چلتا تھا، ایک بار جاتا تھا چاچڑا شریف اور پھر دوسرے دن رات کو وہاں پہ رک جاتا، پھر دوسرے دن ہے نا جو مسافر لے کر وہاں سے آ جاتا تھا۔ نواب آف بہاولپور صادق عباسی صاحب نے اس کا سارا خرچہ اٹھایا۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہی ہاتھ پیچھے کھینچا یہاں کی مقامی انتظامیہ کے پاس آیا تو یہ جہاز تھوڑا سا مطلب جو ہے پیچھے ہونے لگا۔ پھر ایسا ہوا کہ ایک وقت آیا کہ جب اس جہاز میں، اس بحری جہاز میں، انڈس کوئن میں آگ لگ گئی اور یہ مکمل طور پہ تباہ ہو گیا تھا۔ یہ آگ اس وجہ سے لگی تھی کہ یہ عملے کی نااہلی تھی، عملے کی نااہلی وجہ سے اس میں آگ لگ گئی تھی۔ اس کے بعد اس کو پھر ریپیئر کیا گیا، بنایا گیا، لیکن اس کی جو اصلی حالت تھی اس اصلی حالت میں اس کو نہ لا سکے، اور دوبارہ جب اس کو ریپیئر کر لیا گیا تو اس میں 2 بلڈوزر کے انجن بھی لگائے گئے۔ اس کے بعد اس کو چلایا گیا لیکن یہ پھر نہ چل سکا۔ اس کے بعد یہ ہے کہ اس کو اپنا سیر کے لیے مختص کر دیا گیا۔ جو لوگ سیر کرنے کے لیے آتے تھے وہ لوگ اس پہ چڑھ کے مطلب ہے نا جو یہ دریا کا نظارہ کیا کرتے تھے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ بھی بند ہو گیا، اتنا زیادہ نہیں رہا۔ پھر اس کی جگہ لانچوں نے لے لی، لانچ جو چھوٹی کشتی ہوتی ہے وہ آنے لگی ہے، تو پھر یہ ایسا ایسا رکتا گیا اور آج اس کی حالت زار دیکھیں کہ یہ رکا ہوا ہے، بالکل بند ہے۔ اس کے بعد اس کو فلڈ کے لیے استعمال کرنے لگے کہ لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے استعمال کرتے تھے، لیکن اب پوزیشن یہ ہے 1996 کے بعد یہ بالکل ایسے ہی کھڑا ہے، کسی نے بھی اس کی طرف توجہ نہیں دی ہے، اس کی حالت زار پہ کسی نے بھی رحم نہیں کھایا ہے۔ یہ سامنے اس کے ساتھ 2 کشتیاں بھی تھی، حفاظتی کشتیاں، یہ آپ دوستوں کو سامنے نظر آ رہی ہوگی، یہ کشتی تھی اس کے ساتھ۔ اللہ نہ کرے کہ کہیں ڈوبنے کی مطلب ڈوب جائے، کہیں کوئی ایمرجنسی ہو جائے، یا جہاں پانی کم ہو نیچے سے ریت لگ جاتی تھی کہ یہ مسافر کم کر کے جہاز سے اس کشتی میں بٹھاتے تاکہ لوگ ہیں نا جو اس جہاز سے اتریں اور وزن کم ہو جہاز کا، تو جہاز نکال لیا جاتا تھا اس طرح۔ دوسری حفاظتی کشتی آپ کو نظر آ رہی ہے، اور میں اور بھی چیزیں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ انجن پڑا ہوا ہے یہاں پہ اس کا، تو آپ دوستوں کا چکر لگے تو ضرور لگائیں، یہ ایک بہت ہی اچھی اور تاریخی جگہ ہے، ہمارا ایک تاریخی ورثہ ہے۔ یہ جو سامنے آپ کو یہ کلاک کی طرح ایک چیز نظر آ رہی ہوگی، یہاں پہ اس کا جو کپتان تھا وہ بیٹھتا تھا، یہاں پہ بیٹھ کر اس کو ہینڈل کرتا تھا، ساتھ اس کا کمرہ بھی تھا وہاں پہ۔ اور اس کے پیچھے تھوڑا سا، میں اوپر نہیں جا سکتا کیونکہ وہ اس کی ایک بندے یہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے بھائی، وہ بتا رہے تھے کہ چھت اس کی کمزور ہے، آپ اوپر نہ چڑھیں۔ اس کے پیچھے ہی مسجد تھی، اس کے پیچھے ایک مسجد تھی، مسجد نظر آتی تھی وہاں پہ۔ یہ دیکھیں جی، یہ اس کا نیچے والا حصہ بھی دیکھ لیں، آپ کو دکھا دیں جی سارا کچھ۔ جناب جی ویور، تو 1996 کے بعد جیسا کہ آپ کو بتا رہا تھا یہ ایسے ہی بند کھڑا ہے۔ تو ایک بات میں پھر آپ دوستوں کو رپیٹ کر دیتا ہوں کہ اس میں کیا کیا تھا۔ یہ ایک 3 منزلہ بحری جہاز تھا۔ نیچے والی جو آپ کو منزل نظر آ رہی ہے وہاں پہ عورتوں کے بیٹھنے کے لیے جگہ تھی۔ یہ جو اوپر والی منزل آپ کو نظر آ رہی ہے، یہاں پہ یہ ہے کہ مویشی وغیرہ جانور ہو گئے وہ بٹھائے جاتے تھے، اور جو ان کے ساتھ لوگ ہوتے تھے وہ بٹھائے جاتے تھے۔ تیسری منزل پہ مہمان خانے بنے ہوئے تھے 2 عدد، اس کے علاوہ وہاں پہ روم بھی تھے کہ جو لوگ وی آئی پی لوگ تھے وہ روم وغیرہ اپنا لے لیتے تھے، ٹھیک ہے نا، اس میں رہتے تھے۔ روم تقریباً کوئی 4x6 کا ہوتا ہوگا شاید، اس میں ریڈ کارپیٹ بھی لگی ہوئی تھی، پنکھے بھی لگے ہوئے تھے۔ اس پر بجلی پیدا کرنے کے لیے یہاں پہ جنریٹر کا بھی انتظام تھا پراپر۔ مطلب دیکھیں کہ آج اس کی حالت دیکھیں یہ کیسی ہو گئی ہے، حالت زار بہت خراب ہو چکی ہے۔ 1996 کے بعد بالکل بھی اس کو پر کسی نے توجہ نہیں دی، حالانکہ یہ ہمارا قومی ورثہ ہے، اس پر توجہ دینی چاہیے انتظامیہ کو، اور اس پر کوئی ہوٹل بنا دیا جائے، کوئی سیرگاہ بنا دی جائے، کوئی پارک بنا دی جائے تو بہت ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے، لیکن ہماری نہ مقامی انتظامیہ کی، نہ گورنمنٹ پنجاب کی، نہ کوئی گورنمنٹ آف پاکستان کی اس پر توجہ ہے، حالانکہ یہ ہمارا بہت ہی مطلب قیمتی اثاثہ ہے۔ کچھ چند سال پہلے یہاں پہ ہمارے راجن پر میں ایک ڈی سی تھے غازی امان اللہ صاحب، انہوں نے اس کی کوٹیشن وغیرہ اٹھوائی تھی کہ اس کو بنوانے کے لیے، لیکن ان کا ٹرانسفر ہو گیا، اس پر پھر کسی نے توجہ نہیں دی۔ حالانکہ کچھ سال پہلے تقریباً 2017 میں گورنمنٹ چاہ رہی تھی کہ اس کو ہم جو ہے نا
नीलाम कर दें, लेकिन मकामी लोगों को ने हिम्मत दिखाई और उनकी ये कोशिश गवर्नमेंट की नाकाम कर दी एहतजाज वगैरह करके। पहले की बात है, कुछ अभी रिसेंटली चंद साल पहले बहावलपुर के लोगों ने डिमांड करना स्टार्ट कर दी कि ये हमारा जहाज़ है, हमारे पास होना चाहिए, हम इसको ले जाते हैं। तो कोट मिठान के इंतज़ामिया ने उनको नहीं दिया। बहुत शोर शराबा हुआ, आप लोगों को पता चला होगा इस बारे में। मेरी अपनी हुकूमत वक्त से वक्त के हुक्मरानों से गुजारिश है कि इस कौमी विरसे की तरफ तवज्जो दी जाए प्लीज़, और इसको ये है कि किसी अच्छी सैर व तफरीह की जगह में कन्वर्ट किया जाए ताकि ये हमारा कौमी असासा बच सके। आज तक के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं कल इंशाल्लाह एक नई वीडियो में एक नई व्लॉग के साथ। जिन दोस्तों ने यहाँ तक मेरी वीडियो देखी उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और मेहरबानी करें, हम आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं, इधर उधर आते जाते हैं, हमारी वीडियो पूरी देखा करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करें और लाइक भी कर दिया करें। ओके दोस्तों, रब रखा, अल्लाह हाफिज़।